अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, जैसा कि आपके इल्म में है कि हम वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ टॉपिक्स पर आपके सामने हाजिर होते रहते हैं और इसके हवाले से कोई शरई रहनुमाई करने की एक कोशिश करते हैं और यकीनन ये आप सब पसंद भी कर रहे हैं और हमें दुआओं से भी याद रख रहे हैं। तो आज भी हम एक टॉपिक लेकर हाजिर हुए हैं, वो ये है कि किसी मुसलमान की ऐब जोई करना और उसकी यानी पर्दा पोशी करना और उसका पर्दा चाक करना। यानी बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि अगर किसी मुसलमान की उनके सामने बात हो जाए तो वो पर्दा पोशी करते हैं और उसके ऐब को हद दर्जे छुपाने की कोशिश करते हैं। लेकिन हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया जब से आया है तो बहुत सारी चीजें हमें ऐसी देखने को मिल रही हैं जिसमें हम पर्दा पोशी करते हुए कम दिखाई दे रहे हैं, बल्कि उस टॉपिक के ऊपर बात करते हुए और पर्दे को तार तार करते हुए ज्यादा दिखाई दे रहे हैं और किसी के ऐब को छुपाने के बजाय उसके ऐब लोगों के ऊपर जाहिर कर रहे हैं और उस बात के पीछे पड़े हुए हैं कि हमें असल बात का मकसद पता लगे, असल बात पता लगे और हम एक तय तक पहुंचे जिसका ना कोई दीनी फायदा है ना इस वक्त कोई दुनियावी फायदा है, कोई फायदा नहीं है। लेकिन फिर भी हर शख्स को चस्का है, हर शख्स को एक मजा आ रहा है कि भाई मैं जो है किसी के ऐब तलाश करूं। हालांकि अगर आप देखें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां तक फरमा दिया कि जिसने किसी मुसलमान के खत में झांका तो गोया कि ऐसा है कि उसने जहन्नुम के अंदर झांक लिया। यानी एक शख्स का एक पैगाम था, एक मुसलमान का एक पैगाम था, उसने किसी को भेजा पर्सनल और आपने उसमें झांका, आप उसकी तय में लग गए, आप उसकी खोज में लग गए कि इसमें क्या लिखा हुआ है, क्या मैसेज आया है, क्यों आया है, किस वजह से आया है। अगर आपने वो भी पढ़ लिया तो गोया कि ऐसा है कि जैसा कि आपने किसी जहन्नुम में झांक लिया। अब इसके अंदर ये बात आती है कि उलमा फरमाते हैं कि यहाँ पर जहन्नुम में झांकने से जहन्नुम में झांकना मुराद नहीं है, बल्कि जहन्नुम में जाने के मुतरादिफ है। यहाँ पर जुज बोल के कुल मुराद लिया गया है, यानी ऐसा शख्स जहन्नुम में जाएगा। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या औलाद अगर कोई मैसेजेस कर रही है या उस्ताद की निगरानी में स्कूल के अंदर क्लास के अंदर अगर कोई यानी स्टूडेंट जो है वो मैसेज कर रहा है या वो मोबाइल यूज कर रहा है या बीवी यूज कर रही है, तो क्या शोहर को या औलाद में से वालिदैन को या टीचर को पूछने का हक नहीं है? तो यकीनन वो इस चीज का हक रखते हैं, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुल्लुकुम राअ व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयतिही, कि हर शख्स जो है वो यानी उससे पूछ होगी उसके बारे में जो उसके नीचे रियाया है, यानी जो उसके मातहत लोग आते हैं उसके बारे में उनसे पूछ होगी। तो ये बिल्कुल मामला डिफरेंट है सरपरस्त का। लेकिन हम ना किसी के सरपरस्त हों, ना हम किसी के वालिद हों, ना हम किसी के उस्ताद हों, तो फिर हमें ये चीजें देखने वाली बन नहीं जाती। नंबर चौथी बात यह है कि आप उसका ऐब उस वक्त जाहिर कर सकते हैं जब किसी ने ये कहा कि भाई आपके पड़ोस में जो इंसान रहता है, अगर यानी हम उससे रिश्ता करना चाह रहे हैं अपनी बेटी का, तो लिहाजा आप बताएं कि वो शख्स कैसा है, उसके कारोबारी मामलात कैसे हैं, उसकी माइशत कैसी है, उसकी माशरत कैसी है, क्या वो झूठ तो नहीं बोलता, क्या वो धोखेबाज तो नहीं है, क्या वो शरीफ इंसान है भी या नहीं है। तो ऐसी सूरत में उलमा इकराम ने फरमाया कि ऐसी सूरत में फिर आपको कोई बात छुपाने की इजाजत नहीं है। अगर कोई शख्स आपसे ये मशवरा कर रहा है और वो वाकई उस मामले में सिंसियर है और आपको भी तस्दीक हो चुकी है कि वाकईतन इन्होंने रिश्ता पूछना है या रिश्ता पूछा हुआ है, अगर आपको इस बात की तस्दीक हो जाए, आप खुलकर बता दें कि जी ये इसका माशरत अच्छी नहीं है, इसकी मईशत अच्छी नहीं है, यानी लेन देन अच्छा नहीं है, इसी तरीके से ये झूठा है, या जो भी मामला है वो आप खुल के बता दें, उसमें आपको गुनाह नहीं मिलेगा और आप फिर उसमें ना छुपाएं। और अगर कोई शख्स आता है कि जी मैं फलाने के साथ कारोबार करना चाहता हूं, आप मुझे बताएं कि ये शख्स कैसा है, मैं इसके साथ कारोबारी लेन देन करूं या नहीं करूं, और आपको वाकईतन तस्दीक है कि ये शख्स वाकईतन सच बोल रहा है और वाकईतन इसका कोई मामला चल रहा है, तो आप खुलकर बता दें कि भाई ये शख्स ऐसा है, ईमानदार है या थोड़ा बहुत सुस्त है या ये बेईमान है, जो भी है वो आप खुल के बता दें, उसमें आपको गुनाह नहीं होगा। लेकिन इसके अलावा शरीयत ने किसी चीज में भी आपको किसी की ऐब जोई करने की और पर्दादरी करने की इजाजत नहीं दी, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो यहां तक इरशाद फरमाया कि जिसने किसी के ऐब को छुपाया तो अल्लाह रब्बुल इज्जत क़यामत वाले दिन उसके ऐब को छुपाएगा, और जिसने किसी की पर्दादरी की, किसी का पर्दा चाक कर दिया तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसका भी पर्दा चाक कर देगा, यहां तक कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको घर बैठे हुए जलील कर देगा। यानी एक शख्स घर में बैठा हुआ होगा और उसको पता भी नहीं होगा कि वो जलील हो चुका होगा माशरे के अंदर और वो बुराई उसके घर तक आ जाएगी। तो इतने सख्त नुकसानात और इतनी सख्त बातें जो हैं इस बारे के अंदर मौजूद हैं। फिर इसी तरह कुरान मजीद भी ये कहता है कि वला तक़फ़ु मा लैसा लका बिही इल्म, कि तुम उस चीज के पीछे मत पड़ो जिस चीज का तुम्हें इल्म नहीं है,
کیوں؟ کیونکہ ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا، فرمایا کہ قیامت والے دن ان السمع، تمہاری سماعت کے بارے میں، جو تمہارے کانوں نے سنا اس کے بارے میں بھی سوال ہوگا، والبصر، تمہاری آنکھوں نے جو دیکھا اس کے بارے میں بھی سوال ہوگا، والفؤاد، اور تمہاری سوچ کے بارے میں، تمہارے دل کے خیالات کے بارے میں بھی سوال ہوگا، کل اولئک کان عنہ مسئولا، یہ سب چیزوں کو قیامت والے دن جواب دینا پڑے گا۔ تو بھائی ایسی چیز کے پیچھے پڑ کیوں رہے ہو جس سے تمہارا کوئی لینا دینا نہیں ہے؟ صرف چسکا ہے، صرف فیس بک کی فالوئنگ بڑھ جائے، اگر ہم ایسی پوسٹ ڈال دیں گے تو نیچے ایک رونق لگ جائے گی، کوئی صحیح کمنٹ کرے گا، کوئی غلط کمنٹ کرے گا، ٹریفک جو ہے وہ مصروف رہے گا اور آپ کے فالوور بڑھتے رہیں گے۔ خدا کے واسطے ایسے فالوور پہ لعنت بھیجو، ایسی جو ہے نا بوسٹنگ پر، اور ایسی جو ہے نا اللہ معاف کرے ان چکروں میں، ایسی سستی شہرت سے بچ کر رہو، بلکہ اپنے آپ کو سوچو کہ آپ کہاں پر کھڑے ہوئے اور آپ کیا حرکتیں کر رہے ہو، کیا یہ سنجیدہ حرکتیں ہیں یا غیر سنجیدہ حرکتیں؟ پھر جس چیز کے بارے میں بات ہو رہی ہے بھائی، اگر کسی کو اس سے تکلیف ہے وہ کورٹ جائے، کورٹ فیصلہ کرے گا کہ یہ چیز صحیح ہے یا غلط ہے، آپ کو اس کے اندر پڑھنے کی ضرورت کیا ہے؟ فرمایا ہم نے تو علماء سے سنا کہ برائی کا تذکرہ بھی نہ کرو، اگر کوئی شخص برائی کا تذکرہ کر رہا ہے تو یہ اس شخص سے زیادہ گناہ گار ہے جو شخص برائی کر رہا ہے۔ علماء نے تو یہ تک فرمایا کہ اللہ والے کا کلمہ بیان سننا تھا، انہوں نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص میری برائی کر رہا ہے یا میرا برا چاہ رہا ہے یا اس نے کوئی میرے بارے میں بری بات کی ہے تو اس نے تو وہ بری بات کر دی، لیکن میں اس کو قصوروار سمجھتا ہوں کہ جس نے وہ بات مجھ تک پہنچائی ہے۔ تو اسی لیے عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس والی روایت کو مد نظر رکھیں، کوئی چسکے نہ لیں، کوئی اس کے اوپر بات نہ کریں، بلکہ اس چیز کو سوچیں کہ جو آپ بول رہے ہیں اس کا قیامت والے دن آپ کو حساب کتاب دینا پڑے گا۔ اور اگر اللہ رب العزت نے کسی مسلمان کی پکڑ بھی کر لی، واقعتاً اس کی گناہ پہ پکڑ ہو گئی، تو یہ بات خوشی منانے کی ہے یا یہ بات یہ سوچ کی ہے کہ بھائی دیکھو ہم بھی دودھ کے دھلے ہوئے نہیں ہیں، ہم سے بھی گناہ ہو رہے ہیں، اللہ رب العزت نے اس کی پکڑ کر لی، یا اللہ ہمیں معاف کر دے، یا اللہ ہمیں بچا لے، بجائے اس کے کہ ہم ندامت اختیار کریں، بجائے اس کے کہ ہم اللہ رب العزت کے سامنے روئیں، گڑ گڑائیں، یہ سب کے بجائے ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم الٹی حرکتیں کر رہے ہیں، ہم اس پہ ڈسکشن کر رہے ہیں، ہم اس پہ باتیں کر رہے ہیں، ہم اس پہ گپ شپ مار رہے ہیں۔ اور دوسری بات کیا، جس کے بارے میں یہ بات ہو رہی ہے وہ بھی یہ بات سوچے کہ کیا میں نے بھی کبھی کسی کی عیب دری تو نہیں کی، اس کی مجھے سزا تو نہیں مل رہی؟ کیونکہ اللہ کے نبی کا فرمان یاد رکھیے گا کہ جس نے کسی کے عیب کی پردہ دری کی، اللہ رب العزت اس کے عیب کی بھی پردہ دری کر دے گا، یہاں تک کہ اللہ رب العزت اس کو گھر بیٹھے ہوئے بھی ذلیل کر دے گا۔ اگر اس کے ساتھ بھی ایسا ہو رہا ہے، علماء نے تو بلکہ ایک عجیب بات فرمایا کہ اگر آپ کے منہ پہ بھی کھڑے ہو کے کوئی برائی کرے تو آپ اس کے اوپر غصہ ہونے کے بجائے یہ بات کم از کم سوچیں اور یہ چیز محسوس کریں کہ بھائی کیا اس نے جو بات بولی ہے کتنے فیصد وہ ٹھیک ہے، کتنے فیصد ٹھیک نہیں ہے۔ اگر کچھ فیصد ٹھیک ہے تو بھائی ٹھیک ہے، مجھے اس کی اصلاح کرنی چاہیے، اور اگر وہ بات واقعتاً درست نہیں ہے تو مناسب الفاظ میں اس کی وضاحت کر دی، اور اللہ رب العزت نے اس کے لیے بھی ہدایت کی دعا مانگی۔ اگر وہ ہدایت پر نہیں ہے تو آپ خالصتاً یہ کہہ دیں کہ بھائی جو آپ بات کر رہے ہو، میرا معاملہ اور آپ کا معاملہ اللہ رب العزت کے سپرد، قیامت والے دن اللہ رب العزت فیصلہ کر لے گا کہ ہم میں سے کون ٹھیک ہے کون غلط ہے۔ بات کو ختم کریں، ان باتوں کو زیادہ طول نہ دیں۔ تو ہم نے آپ کو قرآن مجید کی بات بھی بتلا دی، قرآن بھی ہر بات کے پیچھے پڑھنے کو منع کرتا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کسی کی عیب جوئی کرنا، کسی کی ٹو میں لگے رہنا، اس چیز سے منع کیا۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ان چیزوں سے بچ کر رہیں، اور اس ایسی کانفرنس میں اور ایسی ڈسکشنز میں شرکت ہی نہ کریں۔ کیا قرآن نے نہیں کہہ دیا کہ ایک دوسرے کی برائی مت کرو، ولا یغتب بعضکم بعضا، ایک دوسرے کی برائی مت کرو، غیبت مت کرو، ایحب احدکم ان یکول لحم اخیہ میتا فکرہتموہ، کیا تم میں سے کوئی شخص یہ پسند کرتا ہے کہ وہ اپنے مردار بھائی کا گوشت کھائے؟ تو کتنے سارے گناہ، کتنے سارے مفاسد ایک جگہ پر ایک چھتری چلے جمع ہو رہے ہیں۔ ابھی واقعتاً اس چیز کی تصدیق ہے بھی یا نہیں ہے یہ بھی بعد میں فیصلہ ہوگا، لیکن ہمیں اس کی تصدیق ہو، کوئی تردید کرے، اس سے ہمیں فرق کیا پڑتا ہے؟ ہمیں تو اپنے گریبان میں جھانکنا ہے، اپنے اعمال کو درست کرنا ہے۔ تو اللہ رب العزت سے ہماری دعا ہے کہ جو کچھ ہم نے سنا اللہ رب العزت اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ محمد رسول